मैंने कभी ये सोचा भी नहीं था कि ज़िंदगी में प्राइम मिनिस्टर और पाकिस्तान इमरान खान से मुलाकात करूँगा, जो कि मुझे उन्होंने बुलाया और मुझे इतनी इज़्ज़त बख्शी, और ख़ास कर ये हमारी जो वर्दी है इसको इज़्ज़त बख्शी, हमारे इस्लामाबाद पुलिस को बख्शी, जो पूरे पाकिस्तान की इज़्ज़त वर्दी पहनों की इज़्ज़त बख्शी। मैं उनको दिल से गहराई से सलूट करता हूँ। नहीं, मैंने ये ज़िंदगी में सोचा भी नहीं था कि मैं कभी अभी हेड कांस्टेबल हूँ कि कभी मुझे आई साहब बुलाएंगे। ये तो पीएम साहब हैं, मुझे बुलाया, ये मेरे ज़िंदगी में नहीं सोचा था। जब मैं प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब मिला तो 1 मिनट में और मुलाकात करता तो मेरे आंखों में आंसू आ जाते कि इतना हमारा वज़ीर-ए-आज़म इतना ईमानदार है कि इतने कि मुझे ख़ुद बुला के और मेरे जैसा हेड कांस्टेबल मुझे दफ्तर बुला के मेरी इज़्ज़त दी है, हमारी डिपार्टमेंट को इज़्ज़त दी है, हमारी वर्दी की इज़्ज़त दी है। इनका मैं बहुत दिल कर इनसे बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। और दूसरी ये भी सोचता था जनाब, देखो एक हेड कांस्टेबल और पीएम से मिलने के लिए बड़े बड़े अफसरान, बड़े बड़े एमएनए भी पहले इजाज़त देते हैं, फिर वो मुलाकात करते हैं। मैं एक हेड कांस्टेबल खुद बुलाया है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हसनैन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। नाजरीन, मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं कैसर साहिब, जो बाजू टूटा होने के बावजूद अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहे थे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब को पता चला, उन्होंने कैसर साहब को पीएम ऑफिस बुलाया, इन्हें अप्रिशिएट किया, इनाम देने का ऐलान किया। तो कैसर साहब से बात करते हैं, इनसे पूछते हैं कि मुलाकात कैसी रही और क्या इनाम हासिल कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सबसे पहले तो ये बताएं कि ये बाजू फ्रैक्चर होने की क्या वजह है, किस तरह ये बाजू फ्रैक्चर हुआ? ये डबल रोड 9 चौक बजानो पनोड़ा, ये ट्रक ख़राब हो गए थे, उसको लेफ़्ट जो टायर दोनों ब्रेस्ट हो गए थे। वहाँ मैं ट्रैफिक चला रहा था तो वन वे पे एक सुजुकी आई है, उसको मैं आगे रोकने की कोशिश की तो पीछे से जो मोटरसाइकिल मुझे हिट किया है, तो जो मोटरसाइकिल वो अपने वे पे आ रहा था, उसकी गलती नहीं थी, जो सुजुकी थी गलती उसकी थी। मैं नीचे गिरा हूँ, नीचे पत्थर था, वो लगे वैसे हाथ फ्रैक्चर हो गया। अच्छा, ये बताएं कि आपका हाथ फ्रैक्चर हो गया, लेकिन आपकी तस्वीर सोशल मीडिया पे वायरल होती है, आप ड्यूटी सर अंजाम दे रहे हैं, कैसे इतना जज्बा है? लोगों की थोड़ी सी प्रॉब्लम हो, लोग तो बहाना बना के घर बैठ जाते हैं। असल बात यह है कि जब हमारा एक सरबराह उसके अंदर इतना जज्बा है तो वो पूरी हमारी आवाम की खिदमत कर रहा है, तो हम एक हेड कांस्टेबल हूँ, तो उनको जज्बा देख कर मुझे अंदर भी जज्बा पैदा हुआ है कि मैं भी नायब बलिया इस आवाम की खिदमत करूँ। तो इस जज्बे के साथ मैंने ये ड्यूटी सर अंजाम दी है। अच्छा, ये बताएं वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब को कैसे पता चला, कैसे उनसे मुलाकात हुई, कैसे आपको इन्फॉर्म किया गया? इमरान खान साहब वो मुझे बता रहे थे कि मैंने सोशल मीडिया की आपकी तस्वीर देखी है, तो जब मैंने देखी है तो मैंने इनसे कहा है कि मैं इस जवान साहब में मिलना चाहता हूँ। तो खुसूसी फिर उन्होंने मुझे वहाँ बुलाया, सुबह मुझे 6:30 बजे मुझे फ़ोन आया, तो फिर हम 11:30 बजे वहाँ पहुँच गए थे। मेरे साथ SSP ट्रैफिक IG इस्लामाबाद वो मेरे साथ गए थे, तो फिर वहाँ मुलाकात हुई है PM साहब से। जो वो मुलाकात हुई है उसमें जो तसरात थे, वो जो मेरे जज्बात थे कि एक हेड कांस्टेबल इस्लामाबाद ट्रैफिक पुलिस का, एक पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर जो आपने सामने खड़े हो, तो उस वक्त जो मेरे तसरात थे बिल्कुल आंखों में बिल्कुल आंसू आने वाले थे। अगर हो सकता है कुछ देर खड़े होते तो आंसू आ भी जाते। तो ये आंसू खुशी के थे कि इतनी बड़ी अल्लाह पाक ने मुझे इज़्ज़त दी है कि एक प्राइम मिनिस्टर ने मुझे ख़ुद बुलाया है और फिर मुझे उससे मुलाकात भी की है। तो इसमें मेरे इस्लामाबाद पुलिस के IG साहब की इज़्ज़त है, हमारे SSP ट्रैफिक की भी इज़्ज़त है, और इसमें हमारे तमाम पुलिस अफसरान ड्यूटी कर रहे हैं उनकी भी इसमें इज़्ज़त है। अच्छा, तो ये बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने आपको बुलाया, आपको अप्रिशिएट करने के लिए बुलाया, तो जब खान साहब से आपकी बात हुई, खान साहब से आपसे मिले, क्या जज्बा था, क्या तासरात थे आपके? वो जब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब जब सामने मिला हूँ, जो उसके जो जज्बात थे वो लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकता से। वो वैसे आप भाई ने पहले सवाल किया है, लेकिन उसको जो ख्याल था, जो ज़्यादा थे, बयान नहीं कर सकता, इतनी खुशी थी। और दूसरी ये भी सोचता था जनाब, देखो एक हेड कांस्टेबल और PM से मिलने के लिए बड़े बड़े अफसरान, बड़े बड़े MNA भी पहले इजाज़त देते हैं, फिर वो मुलाकात करते हैं। मैं एक हेड कांस्टेबल खुद बुलाया है, और मेरे साथ जनाब अली SSP ट्रैफिक साहब और IG इस्लामाबाद साहब गए हैं, और वहाँ पर मुझे इज़्ज़त दी गई है, इसका मैं सोच भी नहीं सकता था। खान साहब से मुलाकात कैसी रही? ये बहुत अच्छी मुलाकात रही है, बड़े ईजी माहौल में थे। तो इतने बड़े अहदा हो, एक छोटा सा हेड कांस्टेबल हो तो बड़ा मुश्किल होता है। तो खास साहब ने जो बात की है बड़ी अच्छी बात की है, और कोई प्रेशर नहीं था
کیونکہ بعض ایسی جب اتنے بڑے افسر ہو تو پریشر آ جاتا ہے. یہ ویسے بہت اچھے انداز میں پیارے انداز میں ملاقات ہوئی ہے تو مجھے بہت اچھا لگا. اچھا کیسر صاحب یہ بتائیں کہ خان صاحب نے کہا کہ ہم آپ کو انعام بھی دیں گے, کیا انعام مل رہا ہے آپ کو؟ سر وہ جو انعام کو نہیں کہا تھا, لیکن میرے حساب میں جو آپ بھائی آئے ہیں اور جو مجھے فون آ رہے ہیں, جو مجھے عزت ملی ہے, جو ہمارے ڈپارٹمنٹ کو آئی ٹی پی کو عزت ملی ہے, جو ہمارے اسلام آباد پولیس کو عزت ملی ہے, میں کہتے اس سے بڑھ کر کوئی انعام ہے ہی نہیں ہے. یقیناً اس سے بڑھ کر کوئی انعام نہیں, لیکن پرائم منسٹر صاحب کون سا انعام دے رہے ہیں آپ؟ سر اس نے جب مجھے بلا ہی لی ہے, ایک ہیڈ کانسٹیبل کو انہوں نے دفتر بلا لی ہے, میں کہتا ہوں اس سے بڑا اور انعام ہے ہی نہیں ہے. اس سے بڑا ایسا کوئی انعام جو ہے وہ خفیہ ہی رہے گا, جو بھی انعام جو ہو گیا وہ اللہ بہتر جانتا ہے. وہ خفیہ انعام رہے گا. تو اچھا یہ بتائیں کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب ایک اس ملک کے وزیر اعظم ہیں, اس ملک کے بہادر وزیر اعظم ہیں, تو آپ نے کبھی سوچا تھا کہ میں ایک ڈیوٹی کرنے والا, میں ایک روڈ پہ کھڑے ہو کہ اس ملک کے لیے ڈیوٹی کرنے والا اس ملک کا وزیر اعظم مجھے بلائے گا اور مجھے اپریشیٹ کرے گا؟ نہیں, میں نے یہ زندگی میں سوچا بھی نہیں تھا کہ میں کبھی ابھی ہیڈ کانسٹیبل ہوں کہ کبھی مجھے آئی صاحب بھی بلائیں گے. یہ تو پی ایم صاحب ہیں, مجھے بلایا, یہ میرے زندگی میں نہیں سوچا تھا. کتنے سال ہو گئے آپ کو ڈیوٹی کرتے ہوئے؟ ڈیوٹی میری نوکری میری کل 24 سال ہو گئی تقریباً. 24 سال ہو گئے آپ کو ڈیوٹی کرتے؟ تے ٹریفک میں تقریباً 10 سال ہو گئے ہیں. ٹریفک میں 10 سال ہو گئے. تو یہ بھی پتہ چلا کہ آپ کے ایک بھائی اس ملک کے لیے شہادت ہوئی آپ کے ایک بھائی کی, تو وہ بھی بتائیے گا. میرے بڑے بھائی تھے حاجی عبدالمجید میکن, وہ سندھ پولیس میں سب انسپکٹر تھے. وہ 2011 میں ڈیوٹی سے رات کو واپس آ رہے تھے, کس دن فائرنگ کی تو اس وجہ سے وہ شہید ہوئے تھے. اچھا آپ کے ایک بھائی شہید ہوئے, لیکن آپ کا بھی یہی جذبہ, آپ اپنا بازو آپ کا فریکچر ہے اور آپ ڈیوٹی دے رہے ہیں, کیسے اتنا جذبہ کیسے آ جاتا ہے؟ یہ یقین کریں کہ بھائی جب انسان کے اندر عوام کی محبت ہو نا, تو جب میں کہتا ہوں کہ یہ نماز روزہ بھی وہ اللہ کی عبادت ہے. سب سے جو بڑی عبادت ہے کہ یہ اللہ کے مخلوق کی خدمت ہے. یہ عوام کی آپ کی جتنی خدمت کریں گے سمجھ آ گئی, اس کے جو صلہ ہے وہ اللہ پاک اب دے گا. وزیر اعظم عمران خان صاحب کے بارے میں اب آپ کے کیا خیالات ہیں؟ نہیں, وہ بہت اچھے پی ایم صاحب ہیں. جو پہلے ہم لوگوں سے سنتے تھے جناب علی عمران خان صاحب ایسے ہیں ایسے ہیں, تو لیکن جب میں سامنے دیکھا ہے, جو سامنے باتیں ہوئی ہیں, تو میری سوچ میں کافی چینجنگ آئی ہے کہ لوگ مختلف کہتے تھے, کوئی نیگیٹو کہہ رہا تھا, کوئی پازیٹیو کہہ رہا تھا, لیکن جو میں سامنے ملاقات ہوئی ہے بہت اچھے ہیں. سمجھا کہ اس سے اور بڑا اچھا کیا ہو سکتا ہے کہ ایک ہیڈ کانسٹیبل کو خود فون کر کے بلائیں, ملاقات کریں. اچھا کیسر صاحب یہ بتائیں کہ بڑی بڑی زلفیں, سنت مبارکہ, یہ زلفیں بڑی بڑی کیوں رکھی ہوئی ہیں؟ سر یہ میرا اپنا شوق نہیں ہے, سمجھا کہ جب مجھے پتہ چلا کہ سنتے ہیں یہ زلفیں ہیں, یہ نبی پاک کی سنت ہے. یہ جو زلفیں رکھی ہوئی ہیں یہ میرے نبی پاک کی سنت ہے, اور داڑھی جو ہے یہ بھی میرے نبی پاک کی سنت ہے. تو کیونکہ اس دور میں بھی ایک سنت کو آپ زندہ رکھیں گے تو 100 شہیدوں کا ثواب ملے گا. ماشاءاللہ. اچھا کیسر صاحب لاسٹ میں یہ بتائیں کہ آپ ڈیوٹی دیتے ہیں, وہاں طرح طرح کے لوگ آتے ہیں, لوگوں کا عام پبلک کا کیا بیہیو ہوتا ہے آپ کے ساتھ؟ نہیں, یہ تو ہر قسم کا آدمی ہوتا ہے. تقریباً اچھے بھی لوگ ہیں, تو کوئی ہوتے ہیں جن کا بیہیو اچھا نہیں ہوتا, لیکن ہمارا جو رویہ ہے وہ سب کے ساتھ ایک جیسا اچھا ہوتا ہے. اچھا لاسٹ پہ لوگوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے, اور خان صاحب کو بھی کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ تو یہ میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں, خاص کر ہمارے جو پولیس افسران ہیں, ان سے میں یہ ریکویسٹ کروں گا کہ یہ نوکری نیک نیتی کے ساتھ کریں, ایمانداری سے کریں. جو اس کا صلہ ہے وہ اللہ پر چھوڑ دیں. باقی جو ہمارے خان صاحب پرائم منسٹر عمران خان صاحب ہیں, میں ان کو بہت شکر گزار ہوں. انہیں مجھے عزت نہیں بخشی, ہمارے ڈپارٹمنٹ اسلام آباد ٹریفک پولیس کو عزت بخشی ہے, ہمارے آئی جی اسلام آباد کو عزت بخشی ہے, تمام وردی جو پہنی ہوئی ہے تمام وردی والوں کو عزت بخشی ہے. یہ میرا آزاد نہیں ہے, یہ تمام جس نے بیلٹ پہنے ہوئے وردی پہنی ہوئی ہے یہ ان کے لیے آزاد ہے. جزاک اللہ, تھینک یو سو مچ. جی ناظرین, اسی کے ساتھ مجھے اجازت ہے, اللہ حافظ.